हम लोग के व्यूअर्स वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं हम सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको और हमें अपने ज़ुबान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पे न्यू है उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है जी? ठीक ठाक है। तो सारिम रात को भी उतरा है तो इसने अपने पाँव पे लगवा लिए चोट। तो अब फिर ये उतर रहा था, मैंने इसकी मामा से कहा कि इसको पकड़े। तो जी आज का रिएक्शन हमारा है उसके अंबरनाज पे। तो जी अल्लाह ताला माफ़ करे जी, माफ़ करे। तो मुझे समझ नहीं आती कि वालिदैन माशाल्लाह से इतने अच्छे, इतने पाकबाज, इतने नेक, जो अपनी तारीफ़ों के ही पुल बांधे रखे हैं। सुबह भी मैंने उनकी वीडियो देखी जिसमें उन्होंने चने की दाल की कबूली बना के दिखाई, और माशाल्लाह से बाद में उन्होंने इतना फिर लोगों को सुनाई हैं बातें कि जलते हैं, जो ऐसा नहीं होना चाहिए। वालिदैन की तरबियत को दिखाना चाहिए, ये है वो है। तो यकीन करें मुझे सिस्टर की बातें बहुत प्यारी लगती हैं। ऐसा होता है कि वालिदैन की जो होती है ना औलाद, एक जो वालिदैन की परछाई होती है, बिल्कुल वालिदैन औलाद में आपको वालिदैन ही नज़र आते हैं। लेकिन मुझे समझ नहीं आती कि अगर शुबाना सिस्टर के वालिदैन ने उनकी इतनी अच्छी तरबियत की है और वालिदैन ने उन्हें ऐसे सबक दिए हैं, तो ये अपनी बेटी को क्यों ऐसा सबक नहीं दे सकी, जो उधर मतलब हनी मुनिया जिसको कह रहे हैं मनाने गई हुई है। और वहाँ जो मैं जितने भी मैंने व्लॉग्स देखे हैं, यकीन करें हद हो गई है मुझे। तो वो लड़की मुझे ऐसे लगती है जिस तरह कोई 8-10 साल की बच्ची नहीं होती। उसका तो मुझे पता ही नहीं चलता कि वो किस तरह की हरकतें करती है। जो आज वाली वीडियो जिसमें मैंने देखा कि वो मेला देखने गई हैं और वहाँ जाके उन्होंने सबसे पहले तो हस्बैंड को कहा घूम ना जाना, मेलों में जो लोग घूमते हैं वो मिलते नहीं हैं। और मैंने तो बार बार इस बंदे की वजह से मैं ये नहीं देख सकी। मैंने अभी मौत का कुआं देखना था, मैंने वो देखना था, मैंने वो देखना था, मैंने वो देखना था। इनकी वजह से मैं लेट हो गई है। और मुझे उस बंदे पे इतनी हैरत होती है कि वो पागलों की तरह साथ ऐसे फिर रहा है, और ना वो किसी बात पे रोकता है ना टोकता है। मुझे तो लगता है जिस तरह एक ज़र खरीद गुलाम नहीं बंदा लेके रख लेता, और उसको जिस तरह हम कहें वो एक प्लास्टिक की चीज़ ले लें, जिस साइड उसको मोड़े वो मुड़ जाए। मुझे तो वो किसी साइड पे बंदा अपनी बात करने वाला लगता ही नहीं है। और जिस तरह बताया गया है ये एक गवर्नमेंट ऑफिसर है या एक हसास इदारे में मुलाजिम है, तो क्या उनके कोई फ्रेंड नहीं होंगे? वो देखते नहीं होंगे कि इसकी बीवी कैसी छिछोरी हरकतें करती है। और जब मेले पे गई है, मैंने भी जलेबी बनानी, मैंने भी जलेबी बनानी, मैंने भी जलेबी बनानी है, और पकड़ के वो चाहे अंकल ही थे, अंकल की उम्र के थे उनके, तो वो पकड़ के सिखाने, ज़ाहिर उन्होंने तो कहना था हाँ जी सीख ले। तो पकड़ के तो जलेबी बनाई जा रही है। और ये मतलब कभी भी हमारी फैमिली में तो ऐसा कभी भी हस्बैंड बीवी को इतनी ना इजाज़त दे कि तू भी गैर मर्दों के साथ खड़ी हो जा। क्या जो एक यूट्यूबर या जो व्लॉगर होते हैं, तो क्या उनकी जिन्स बदल जाती है? ना औरत रहती है ना मर्द रहता है, ये क्या बात है? औरत औरत ही होती है, मर्द मर्द ही होता है। और इतने मर्द, और वहाँ जिस तरह मतलब जिस तरह का लिबास पहना हुआ है, एक छोटी सी शर्ट पहनी है और इतना टाइट पता नहीं पैंट है कि ट्राउज़र पैंट ही है घर से लेके। ये मेरी जीन्स है, मेरी जीन्स है, लेके जब जा रही थी तो मैंने देखा था चीज़ें पैक करते हुए। और जिस इलाके में ये लोग गए हैं ना, हम लोग भी पहाड़ी इलाकों में जाते रहे, और वो कश्मीर में भी इधर, बल्कि जब हम कश्मीर गए थे ना, तो उनकी जो छोटी बेटी है ना, वो तो हमारे बच्चों के साथ नीचे पहाड़ों में भी पे चली जाती, उतर जाती, या जो होते हैं उधर क्या पानी के चश्मे, वहाँ से पानी भी ले आती। लेकिन जो उनकी बड़ी बेटी थी बिल्कुल भी नहीं वो निकलती थी, क्योंकि उनकी मामा ने कहा कि इधर ना बेटे हमारी रिवाज नहीं है कि बच्चियाँ इसी तरह घूमें फिरें जो भी है। तो मैं हैरान हूँ कि उधर जाके काफ़ी लोग हैं जो कह रहे हैं, उधर के जो लोग हैं ना, फिर वो अच्छी नज़र से नहीं औरतों को देखते जब इस तरह की औरतें नंगे मुंगे फिरते। और मुझे भी हैरानगी है, जिस तरह सारे कह रहे हैं कि उस दिन जब ये गई हैं, ये इतना मेकअप लेके गई हैं, अपनी नंद को साथ बिठा के सिलेक्ट करवाए, अपनी सास को बिठा के। लेकिन मैंने तो इनके सर पे वही एक ही स्कार्फ देखा है, एक ही लिपस्टिक देखी। और जिस तरह कल वाली वीडियो पे शायद इसके हस्बैंड ने भी शर्ट वही पहनी थी, और कमेंट आए हुए थे कि अपने हस्बैंड को शर्ट तो तब्दील करवा लेती। और इनको इसके हस्बैंड के बारे में भी एक कमेंट आए हुए थे कि
تو یہ کس طرح کا مرد ہے جو داڑھی رکھ کے نماز پڑھتا ہے اور بیوی کو روکتا نہیں ہے. تو جی یہ لوگ اٹھ کے جو ہم جیسے ان کی ویڈیو پہ آتے ہیں اور کہتے ہیں جی اپنی عمر کو دیکھیں, آپ کی ٹانگیں قبر میں ہیں, یہ ہے وہ ہے, تو میں نے تو سمجھا یہ مجھے ہی اس طرح کے کمنٹ کرتے ہیں یہ جو ریئیکشن والوں کو. تو لیکن جی یہاں تو علیز مدر کو بھی یہی کمنٹ آئے ہوئے ہیں. تو دیکھیں جی ٹانگیں, میں نے رات والی ویڈیو میں بھی بتایا تھا کہ جو پیدا ہوتا ہے نا تو ٹانگیں اس کی بھی قبر میں ہی ہوتی ہیں. تو مجھے سمجھ نہیں آتی یہ جو ولاگر لوگ ہیں شاید یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے مرنا نہیں ہے. یہ مامو جان کا ہے. تو ان لوگوں نے شاید یہ سمجھتے ہیں جب ہم یوٹیوب پہ آ گئے ہیں, ولاگر بن گئے ہیں, یا ہم ایک طرح کے کوئی بھی چینل بنا لیا تو ہم نے تو مرنا ہی نہیں ہے, ہم جو بھی کریں ہمارے لیے جائز ہے. اگر کوئی ریئیکشن دیتا ہے یا اگر ہمیں کمنٹ کوئی کرتا ہے تو پھر اس کی آگے سے اس کو ذلیل کرنا, خوار کرنا. سب سے گھٹیا بات یہ لوگ کرتے ہیں کہ جی ہمارا صدقہ کھا رہے. نا جی نا, میں نے تو ہمیشہ سے کہا اللہ رب العزت نے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے کائنات کو تخلیق کیا, بنایا, اور کہتے خدا ہے دیتا نبی کا صدقہ, نبی کا صدقہ ہی کھا رہے ہیں. ہمارا تو یہ یقین ہے, محنت ہم کرتے ہیں اور اللہ رب العزت ہمیں پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ دیتے ہیں. اور کائنات میں جتنے لوگ ہیں سب سرکار کا یہ صدقہ کھاتے ہیں. اور یہ بڑے سے بڑے یوٹیوبر بھی دیکھ لیں, یہ بھی وہی منگتے ہیں, یہ بھی وہی فقیر ہیں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ہماری ویڈیو کو دیکھیں, لائک کریں, شیئر کریں. اور ہم جیسے جو نئے چینل والے ہم بھی یہ کرتے ہیں. تو مجھے سمجھ نہیں آتی ان لوگوں کا صدقہ کس طرح ہم کھاتے ہیں. تو پری کی ماما آپ کو یہ ان کی حرکتیں کیسی لگی ہیں, جس طرح کی انہوں نے جا کے حرکتیں پوچھی کی ہیں؟ مجھے تو بہت پیاری لگی. آپ کو پیاری لگی ہیں تو پھر آپ کو بھی کرنا چاہیے ایسے. اللہ معاف کرے. تو وہی نا میں حیران ہوتی ہوں. ہاں مجھے تو سمجھ نہیں آتی, ان کو سمجھ نہیں آتی بندہ کیا کرے. وہ اتنی ہوچی اور اوور ایکٹنگ کرتی, کہتے ہیں نا ایک ایکٹنگ کرنا, ہاں جی, ایک ہوتا ہے اوور ایکٹنگ کرنا. جی یہ بالکل. اوور ایکٹنگ کرتی ہاں ہے. جی, جیسے وہ چیخیں مارتی, جیسے وہ عجیب بولتی ہے, اور ایک ایسے ایسے بار بار لفظ بندے کو سکھا رہی ہوتی ہے, اور بندہ ایک ہی چپ کر کے بیٹھا ہوتا ہے. اور جو ان کے ساتھ چاچا جی گئے وہ پوچھے تھے آپ کو یہاں پہ آ کے کیسا لگا, اس کے میاں سے پوچھ رہے تھے. تو کہتا جی مجھے ٹور کا بہت مزہ آیا. میں کہ اچھا جی تمہیں مزہ آیا ہونا ہے. مزہ آیا کیونکہ وہ بندر بن کے جا رہا ہے نا, کہ جس طرح اس کی وہ بیوی اس کو ڈوڈی اس کے ہاتھ میں ہے اور وہ بجائی جا رہی ہے اور وہ اس کے حساب سے ڈانس کر رہا ہے. میں کہتی ہوں وہ تو مجھے لگتا ہے جس طرح وہ بہت تھوڑا ہوا نہیں بندہ ہوتا. ہاں جی, وہ کہ اس بندے نے مجھے لگتا ہوں بندہ یہ جیسے مجھے کاغذ سے بیوی بنا دیو. شاید اس ہمارے میں نا ایسے کہتے ہیں کہ نا پہلے کڑیاں یا منڈے جو بھی نخرے کرتے ہیں, ہائی میں نے ادھر شادی نہیں کرنی, ادھر شادی نہیں کرنی. جدو عمر لگ جاتی ہے نا پھر دونوں ہی کہتے ہیں چلو پھر سانو کاغذ ہی کڑی منڈا بنا دیو, ہن ویاہ نہیں ہوندا. تے ان کا مجھے لگتا ہے وہ حساب تھا. بالکل یقین کریں, میں کہتی ہوں اس میں کوئی ایسی بات ہی نہیں ہے کہ وہ بیوی کو روکے ٹوکے یا کچھ. مجھے تو لگتا ہے اس کو یہ اگر میں نے روکا تو مجھے شبانہ آنٹی ماریں گی یا ان کے پاپا ماریں گے. تو اس طرح کا مجھے کوئی سین چل رہا ہے, لگ رہا ہے جی. باقی اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے. اور پھر یہ جو آگے پھر وہ اتنے لمبی لمبی تقریریں سسٹر کرتی ہیں اور لوگوں کو پھر بددعائیں دیتی, تو جی اس طرح کی بددعائیں نہیں لگتی. کیونکہ نہ آپ کوئی اولیاء اللہ, نہ آپ کی شان میں کس طرح کے ہم لوگ گستاخی کر رہے ہیں. جو آپ ویڈیو میں دکھا رہے ہیں ریئیکشن والے وہی بات کر رہے ہیں. تو باقی اللہ تعالیٰ سب کے گھروں پہ اپنا خاص خیر فرمائے. کل شب برات ہے, سب کے نصیبوں میں اللہ تعالیٰ اچھا لکھے, ہمیں عبادت کرنے والا بنائے اور صحیح معنوں میں مسلمان بنائے. آمین ثم آمین. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. ہم نے بہت سارا خیال رکھے گا, دعا میں یاد رکھے گا. آپ ہمارے دعا میں ہمارے ساتھ رہتے جی. اللہ حافظ.